बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। मेरी सास मुझसे बहुत प्यार करती थी। जब मैं बेवा हुई तो मेरी सास मेरे कदमों में गिरकर बोली, प्लीज़ जिससे मैं कहूँ इसी से शादी करना, वरना तुझे माफ़ नहीं करूँगी। मगर इस वक्त मेरी रूह फना हो गई जब सास अपने साथ एक ख्वाजा सरा ले आई और बोली, आज से ये मेरा बेटा है तो इससे निकाह कर ले। मैंने सोच लिया कि सुबह होते ही भाग जाऊँगी। यूँ झूठ मूठ की दुल्हन बनकर बैठ गई ताकि सास खुश हो जाए। भला ख्वाजा सरा से कैसी शादी। मगर इस वक्त मेरी जान निकल गई ये देखकर कि ख्वाजा सरा ने कमरे में ही सबसे पहले मैं इन चंद खुश नसीबों में से हूँ जिनकी सास इन पर जान छिड़कती हैं, वरना ऐसा बहुत कम सुनने में आता है कि सास अपनी बहू से बेटियों से बढ़कर प्यार करे। मेरी सास का एक ही बेटा था, कोई बेटी नहीं थी। शौहर भी अरसे दराज हुए इंतकाल कर गया था। शायद इसी व सबब उन्होंने मुझसे बहुत प्यार किया। मेरा शौहर फरहाद अक्सर मुझसे कहा करता था कि अम्मी जो तुमसे बहुत मोहब्बत करती हैं ये ना समझना कि तुम्हारी वजह से करती हैं, बल्कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में बड़ी तन्हाई देखी है, शायद इसलिए वो तुम्हें अपनी तन्हाई का साथी बनाना चाहती हैं। मैं हंस दिया करती थी। मैं जानती थी कि फरहाद ऐसी बातें मुझे चिढ़ाने के लिए करते हैं। मैं कहती, आप बिला वजह हमसे हसद नहीं कर रहे। तब फरहाद कहते, लगता है अपनी माँ की मोहब्बत का हकदार नहीं किया। सारी ज़िंदगी भाग दौड़ में ही गुजर गई। कभी पढ़ाई के लिए शहर से दूर रहा तो कभी जॉब के सिलसिले में। ऐसे में अम्मी तनहा घर में रहती थी। मैं फरहाद का हाथ थाम कर कहती कि आप फिक्र हरगिज़ मत करें, अब मैं अम्मी का ख्याल करने के लिए आ गई हूँ। फरहाद मेरी आंखों में अपनी वालदा के लिए इज्जत देखकर मुतमईन हो जाया करते थे। एक दिन अचानक यूँ हुआ कि फरहाद को काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाना पड़ा। फरहाद मुझे बहुत ताकीद करके गए थे कि अम्मी का ख्याल रखना। मैंने इन्हें यकीन दहानी भी दिलवाई। मगर जब शाम हुई तो मुझे मेरे घर फ़ोन आया। मेरी छोटी बहन बहुत घबराई हुई थी। वो फूट फूट कर रो रही थी और मुझसे कह रही थी कि बाजी जल्दी से घर आ जाएं, अम्मी की तबीयत बहुत बिगड़ गई है, घर में कोई भी नहीं है जो अम्मी को अस्पताल ले जा सके। मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी। अगर ऐसी सूरत हाल में फरहाद घर पर होते तो किसी किस्म की दुश्वारी नहीं होती। मैं जल्दी से अपनी सास के पास गई। मेरी आंखों से आंसू बह रहे थे। मेरी सास मुझे देखकर परेशान हो गई। वो कहने लगी, बेटी क्या बात है, क्यों रो रही हो? मैं बोली, अम्मी मेरी वालदा की तबीयत बहुत ख़राब हो गई है, मैं क्या करूं? अब छोटी बहन ने बताया है कि घर में कोई भी नहीं है, वो मुझे बुला रही हैं। मेरी सास ने मेरे सर पर हाथ रखा और बोली, अरे पगली, इसमें रोने की क्या बात है? मुश्किल वक्त में अपनी औलाद ही काम आती है। तुम ऐसा करो, अपनी वालदा के घर चली जाओ और इन्हें अस्पताल ले जाना। मैं बोली, अम्मी लेकिन आप घर पर अकेली कैसे रहेंगी? मेरी सास बोली, मैं पहली दफ़ा तो अकेली नहीं रहूँगी ना। तुम्हारी शादी से भी पहले अक्सर फरहाद काम के सिलसिले में शहर से बाहर जाया करता था। मुझे अकेले रहने की आदत है मेरी बच्ची, तुम बिला वजह परेशान मत हो। मैंने अपनी सास का शुक्रिया अदा किया और रोती धोती घर चली गई। मेरा सारा रास्ता बड़ी तकलीफ़ में गुजरा था। मैं अपनी वालदा के लिए दुआएं करती जा रही थी। खैर अल्लाह अल्लाह करके ये रास्ता कट गया। मैंने जैसे ही घर में कदम रखा, घुप अंधेरे ने मेरा इस्तकबाल किया। मैंने आवाज़ अम्मी को दी, लाइबा कहाँ हो? तभी सारे अचानक घर की बत्तियां जल गई थी। मेरे कानों में एक साथ कई आवाज़ें गूंजने लगी, हैप्पी बर्थडे डियर समरा। मैंने हक्का बक्का होकर सबकी जानिब देखा था। मेरी बहन भाइयों की झुरमट में मेरी वालदा भी खड़ी थी जो कि मुस्कुरा रही थी। मैं आगे बढ़कर अम्मी के गले लग गई और फूट फूट कर रोने लगी। मैं बोली, अम्मी आपने मेरे साथ इतना बड़ा झूठ क्यों बोला? खुदा न ख्वास्ता आपको कुछ हो जाता तो हम क्या करेंगे? हमारी सारी खुशियाँ तो आपके दम से ही हैं। अम्मी मुस्कुराकर कहने लगी, समरा मुझे यकीन था कि अगर मेरी तबीयत खराबी का तुम्हें इल्म होगा तो तुम सर के बल चलकर आओगी, वरना तुम कोई ना कोई बहाना बनाकर टाल देती, हमारा सारा सरप्राइज़ ख़राब हो जाता। मैं मुस्कुरा दी। मैं बोली, मुझे तो ये याद ही नहीं कि आज मेरी सालगिरह है। मुझे तो फरहाद ने भी विश नहीं किया। मेरी शिकवे पर अम्मी मुस्कुरा दी। फिर मैंने केक काटा। मेरे तीनों बहन भाइयों ने मुझे तोहफ़े दिए। हमने बहुत ही खुशगवार माहौल में बैठकर खाना खाया। अम्मी के हाथों की बिरयानी और कोफ्ते खाकर मेरी रूह तक सरशार हो गई थी। फिर चाय का दौर चला। मैंने अम्मी से कहा कि अब मैं घर जाना चाहती हूँ क्योंकि फरहाद घर पर नहीं है। वो मुझे अपनी वालदा का ख्याल रखने की खास ताकीद कर गए थे। अम्मी बोली, चलो ठीक है, तुमने हमारे साथ वक्त गुजारा, हमारे लिए यही बहुत है। अब फैसल तुम ऐसा करो, अपनी बहन को ससुराल छोड़ आओ। फैसल मुझसे 3 साल छोटा था। इसने अपनी बाइक निकाली तो मैं अपने घर के गेट पर उतर गई। मेरे पास घर की चाबियां मौजूद थीं, इसलिए मैंने खुद ही दरवाज़ा खोल लिया। मैंने सोचा शायद अम्मी अब तक सो चुकी होंगी, इन्हें तंग करना मुनासिब नहीं समझा मैंने, इसलिए मैं खुद घर में दाखिल हो गई। मैं अपनी धुन में चलती जा रही थी जब अचानक मेरी समातों में एक अजीब सी आवाज़ टकराई, जैसे कोई भाग रहा था। मेरे दिल में एक दिन खौफ ज़दा हो गया था, कहीं घर में डाकू तो नहीं घुस आए। मैं जल्दी से आगे बढ़ी तो ये देखकर हैरान रह चुकी थी कि मेरी सास लॉन्च में बैठी चाय पी रही थी। इनके चेहरे से हवाइयाँ उड़ी हुई थी। मैं बोली, अम्मी आप तो जल्दी सो जाने की आदी हैं, तो फिर आप अब तक क्यों जाग रही हैं? मेरी सास के चेहरे पर पसीना चमक रहा था। वो कहने लगी, दरअसल वो मेरे सर में दर्द था, चाय पीने को दिल कर रहा था, इसलिए बस।
तब मेरी तवज्जो मेज़ पर पड़े चाय के कपों पर पड़ी। वहाँ 2 चाय के कप पड़े थे। मैं बोली, अम्मी 2 कप, कोई आया था क्या? मेरी सास हवास पाख्ता हो चुकी थी, कहने लगी कि नहीं, इस वक्त तो कोई नहीं आया, मेरे सर में बहुत दर्द था इसलिए मैंने अपने लिए 2 कप बना लिए थे। मैंने सर हिला दिया, मगर मुझे इस बात ने परेशान कर दिया था कि दूसरा चाय का कप मेरे पास नहीं पड़ा था, बल्कि दूसरी जानिब पड़ा था, जैसे किसी दूसरे ने वहाँ बैठकर चाय पी हो। मैं बोली, अम्मी जब घर में दाखिल हुई तो मुझे किसी के भागने की आवाज़ सुनाई दी थी, ऐसे लगा जैसे चोर घुस आए हों। वो कहने लगी, हाँ बिल्ली थी, बिल्ली ने दरवाज़ा खोलने की आवाज़ सुनी तो वो भाग गई। इतना कहकर मेरी सास अपनी कुर्सी से उठ गई थी। वो कहने लगी कि मुझे बहुत ज़्यादा नींद आ रही है, मैं सोने जा रही हूँ। मैंने सर हिला दिया। इनके जाने के बाद मैंने मेज़ से बर्तन उठाए। मैंने आज अपनी सास को इस अंदाज में कभी नहीं देखा था पहले। वो तो हमेशा पुरसकून रहती थी, आज बहुत घबराई हुई थी। बार बार मेरे जहन में यही ख्याल आ रहा था जैसे हमारे घर में कोई आया था। मुझे मेरी सास मुझसे इसकी आमद छुपा रही थी। खैर, मैंने सर झटक दिया कि मुझे बिला वजह इन मामलात में उलझने की ज़रूरत नहीं। मैं अपने कमरे में चली गई। मैंने एक शिकवे से भरा मैसेज फरहाद को सेंड कर दिया। शादी के बाद आज मेरी पहली सालगिरह थी, मगर आपने मुझे विश तक नहीं किया। थोड़ी देर के बाद फरहाद की कॉल आ गई और वो बहुत शर्मिंदा थे और बार बार मुझसे माजरत कर रहे थे कि मुझे माफ़ कर दो, मैं भूल गया। कल तक याद था, मगर ऑफिस का एक बहुत ज़रूरी काम आ गया था, इसलिए मुझे जाना पड़ा। वो इस कदर मेरी मिन्नत समाजत कर रहे थे कि मुझे इन्हें माफ़ ही करना पड़ा। उन्होंने मुझसे वादा किया था, जब मैं वापस आऊँगा तो तुम्हें डिनर पर लेकर चलूँगा। मैं राज़ी हो गई थी। फिर मुझे नींद आने लगी तो मैं सो गई। सुबह सोकर उठी तो फरहाद वापस आ चुके थे। मैं इन्हें देखकर बहुत खुश हुई। तब उन्होंने अपनी जेब से एक मखमली डिबिया निकाली और बोले, ये मेरी बेगम का बर्थडे गिफ्ट है। मैं बोली, फरहाद मुझे खोल कर तो दिखाएं। फरहाद ने वो डिबिया खोल कर दिखाई तो इसमें बहुत ही खूबसूरत सा सोने का ब्रेसलेट था। वो ब्रेसलेट फरहाद ने मेरी कलाई में पहना दिया। मेरी खुशी की कोई इंतहा ना रही थी। खैर, फिर फरहाद सोने के लिए लेट गए थे। शाम में जब वो बेदार हुए तो वो बोले, समरत तैयार हो जाओ, मैं तुम्हें वादे के मुताबिक अपने साथ डिनर पर लेकर जा रहा हूँ। मैंने जल्दी से अपना सबसे खूबसूरत लिबास निकाला और जेब तन कर लिया। हमने अम्मी को बताया और घर से रवाना हो गए थे। रास्ते में फरहाद मुझे अपनी कल वाली मसरूफियत के बारे में बता रहे थे। फिर कहने लगे, समरा मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। मेरी दुआ है कि हम दोनों एक दूसरे के साथ हमेशा खुश रहें। हम दोनों ने बहुत ही खुशगवार माहौल में खाना खाया था। फिर फरहाद कहने लगे कि घर जाने से पहले हम अच्छी सी जगह से आइसक्रीम खा लेते हैं। फरहाद गाड़ी ड्राइव कर रहे थे, मगर इनका चेहरा एकदम से पसीने से शराबोर हो गया था। इनकी रंगत भी जद पड़ चुकी थी। मैं बोली, क्या बात है फरहाद, आप कुछ परेशान लग रहे हैं। फरहाद ने गाड़ी रोक दी। वो अपना दायां हाथ मल रहे थे। कहने लगे, मेरी तबीयत बहुत बिगड़ रही है। मैं बोली, आप मेरी जगह पर आ जाएं, मैं जल्दी से गाड़ी ड्राइव करके आपको अस्पताल ले चलती हूँ। फरहाद ने मेरी बात मान ली थी। सारा रास्ता इनकी तबीयत ख़राब से ख़राब होती जा रही थी। एक वक्त तो ऐसा आया कि उन्होंने बिल्कुल ही हिम्मत छोड़ दी थी। अल्लाह अल्लाह करके अस्पताल आ गया था। इन्हें इमरजेंसी वार्ड में ले जाया गया। डॉक्टर ने बताया कि फरहाद को हार्ट अटैक हुआ है। उन्हें दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मैं फूट फूट कर रोने लगी थी, दुआएं करती जा रही थी। फिर मैंने नमाज वाले एरिया में चली गई, नमाज़ पढ़ने लगी। फिर मेरी दुआएं ज़रूर कबूल हो जानी थी। अगर फरहाद की इतनी उम्र लिखी होती। मुझे डॉक्टर्स ने बताया कि हम आपके शौहर को नहीं बचा सके। ये अल्फाज मुझ पर हथौड़े की तरह बरसे। मैं शल होते दिमाग से ढह गई थी। ये क्या हो गया? शादी के महज 3 माह बाद मैं बेवा हो चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि इस मुश्किल वक्त में मैं किससे पुकारूं, कौन मुझे सहारा देगा। मैंने रो रो कर अल्लाह से मदद मांगी और हौसला मांगा। फिर मुझे अपने जान से प्यारे शौहर को एम्बुलेंस में डालकर अपने घर ले गई थी। एम्बुलेंस की आवाज़ सुनकर मेरी सास भी घर से बाहर निकल आई थी। इन्हें देखकर मैं फूट फूट कर रोने लगी थी। मैं बोली, अम्मी फरहाद हमें छोड़कर चला गया है। मेरी सास बोली, बेटा ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? मैंने तुम्हारे साथ अपने जीते जागते बेटे मुस्कुराते हुए बेटे को घर से निकलते हुए देखा था। बस फिर हम दोनों सास बहू रोती जा रही थी। अहले मोहल्ला भी हमारे दर्द में शामिल होने के लिए आ गए थे। मेरे घर वाले भी मेरी हिम्मत बांधने के लिए आ गए थे, मगर हमारा जो नुकसान हुआ था इसकी भरपाई नामुमकिन थी। फरहाद का जनाजा उठा तो मेरी वालदा मेरे पास आकर बोली, बेटा तुमने जैसा फैसला किया है अपनी इद्दत ससुराल में पूरी करनी है या मेरे साथ चलोगी? मैं बोली, अम्मी मैं इस घर में फरहाद की हज़ारों यादें हैं, मैं इस घर को कैसे छोड़कर जा सकती हूँ। मेरी अम्मी मेरे सब्र के लिए दुआएं करती हुई चली गई थी। पीछे मैं और मेरी सास रह गई थी। मेरी सास बार बार कमरे में आती, मेरा माथा चूमती और कहती, मेरे दिल में बहुत मलूल है, मुझे कहीं सुकून नहीं मिल रहा, मैं क्या करूँ। मैं बोली, अम्मी मेरी भी कुछ ऐसी ही हालत है। खैर मैंने अपनी सास को नींद की दवा देकर सुला दिया था, जबकि मैं खुद सारी रात रोती रही। ये वक्त बहुत कठिन था। ऐसा लगता था कि मेरी सारी दुनिया उजड़ गई है।
جہاں مجھے اتنا بڑا غم ملا تھا، اس بات کی تسلی بھی تھی کہ میری ساس نے مجھے اپنے بیٹے کی موت کا ذمہ دار نہیں ٹھہرایا، ورنہ تو اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ جیسے ہی کسی کے بیٹے کا انتقال ہوتا ہے ساتھ یہ مشہور کر دیا جاتا ہے کہ دلہن ہی منحوس ہے جو اپنے شوہر کو کھا گئی ہے۔ صبح ایک بے جان سے صبح ہوئی، پھر ایسی اداسی اور بے چین سی صبح ہوتی جا رہی تھی، یہاں تک کہ میری عدت بھی پوری ہو گئی تھی۔ جس دن میری عدت پوری ہوئی تھی میری ساس میرے پاس آ کر بیٹھ گئی تھی، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ وہ کہنے لگی، بہو تم مجھے اب چھوڑ کر چلی جاؤ گی کیا؟ دیکھو فرحاد تم سے ہمیشہ یہی کہا کرتا تھا کہ میری والدہ کا بہت خیال رکھنا، جب وہ کہیں گیا تھا تب بھی تم سے یہی کہا تھا کہ میری والدہ کو تنہا مت کرنا، اب تم اپنے مرحوم شوہر کی بات کو بھلا دو گی کیا؟ ظاہر سی بات ہے ساری عمر تو تم فرحاد کی یادوں کے سہارے تو نہیں گزار سکتی نا، تمہیں بھی اپنا اچھا بھلا سوچنا ہے۔ میں روتی ہوئی بولی، نہیں امی، میں دوسری شادی نہیں کروں گی، میں فرحاد کے نام اپنی ساری زندگی گزار دوں گی۔ تب میری ساس بولی، بیٹا ایسا نہیں ممکن ہے، ابھی تم جذباتی ہو رہی ہو، لیکن دیکھو زندگی ایسے نہیں کٹتی کہ میری کتنی عمر ہے میں نہیں جانتی، پھر تم تو اب جوان ہو، تمہیں اچھا رشتہ مل جائے گا، ذرا عمر ڈھل گئی تو کون تمہیں اپنائے گا۔ میں بولی، امی آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ میری ساس کی آنکھیں ایک دم سے جگمگانے لگیں۔ وہ بولی، میں فقط تم سے اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ تم دوسری شادی میری پسند سے اور میری مرضی سے کرو، نہیں تو میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ میں بولی، امی میری دوسری شادی کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا، میں اپنے فرحاد کے ساتھ کیسے بے وفائی کر سکتی ہوں؟ تب میری ساس بولی، سمرا تمہیں فرحاد کی قبر کی قسم ہے، تم دوسری شادی کے لیے انکار مت کرو۔ میری ساس نے مجھے اتنی بڑی قسم دے دی تھی کہ میں مجبور ہو گئی تھی۔ میں رونے لگی اور بولی، امی آپ نے مجھے قسم دے کر میرے ساتھ بہت بڑی زیادتی کر دی ہے۔ میری ساس بولی، بتاؤ تمہیں میری شرط منظور ہے؟ تم میری پسند سے شادی کرو گی؟ میں نے سر اسبات میں ہلا دیا تو میری ساس نے میرا ماتھا چوم لیا تھا۔ میں بولی، امی آخر آپ میری شادی کس شخص سے کروانا چاہتی ہیں؟ میری ساس بولی، میں بہت جلد اس شخص کو اپنے گھر لے کر آؤں گی۔ میں اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گئی تھی، فرحاد کی تصویر کو سینے سے لگا کر میں پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور بولی، فرحاد دیکھو آپ کے جانے کے بعد میرے نصیب میں یہ رونا دھونا لکھ دیا گیا ہے۔ میں اپنے والدین کے گھر فقط اس لیے نہیں گئی تھی کیونکہ مجھے معلوم تھا کہ دوسری شادی کرنے کے لیے مجھ پر وہ لوگ دباؤ ڈالیں گے اور میں آپ کے سوا کسی اور کے ساتھ اپنی زندگی کو شامل نہیں کر سکتی تھی۔ مگر فرحاد آپ نے دیکھا نا آپ کی والدہ نے مجھے کس طرح دوسری شادی کے لیے مجبور کر دیا، میں چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکی۔ آپ مجھے معاف کر دیجیے گا۔ یوں ہی روتے روتے میری آنکھ لگ گئی تھی۔ شام میں جب میں سو کر اٹھی تو مجھے صحن سے آوازیں آ رہی تھیں جیسے میری ساس کسی سے باتیں کر رہی ہو۔ میں نے سوچا اس وقت کون آ گیا؟ جب میں اٹھ کر باہر گئی تو یہ دیکھ کر حیران رہ گئی کہ میری ساس کے ساتھ چرپائی پر ایک جوان سا خواجہ سرا بیٹھا تھا۔ میں نے جلدی سے اپنا دوپٹہ ٹھیک کیا اور واپس اپنے کمرے میں جانے لگی تو میری ساس نے مجھے آواز دے کر روک دیا۔ وہ کہنے لگی، سمرا یہ اپنا ہونے والا شوہر دیکھ لو، میں تمہاری شادی اس سے کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے مڑ کر ادھر ادھر نظر دوڑائی اور حیرت سے بولی، امی کہاں ہے میرا شوہر؟ میری ساس نے خواجہ سرا پر ہاتھ رکھ دیا اور بولی، میں تمہاری شادی اس سے کروانا چاہتی ہوں۔ یہ بات سن کر تو میں کانپ گئی تھی۔ میں بولی، امی یہ آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ میری ساس بولی، سمرا اس سے شادی انکار کرنے سے پہلے سوچ لینا کہ میں نے تمہیں فرحاد کی قسم دی ہے۔ ابھی مولوی صاحب آ جائیں گے، تم تیار ہو جاؤ، تم دونوں کا نکاح ابھی میں پڑھوا دوں گی۔ چلو جلدی سے اپنے کمرے میں آ کر سوچنے لگی کہ کیا میری ساس سنجیدہ ہے، لیکن میرا نکاح ایک خواجہ سرا کے ساتھ کیسے ہو سکتا ہے؟ یہ نکاح تو شرعی طور پر جائز ہی نہیں ہوگا۔ تبھی میرے ذہن میں خیال آیا کہ میں کیوں بلا وجہ سوچ کر اپنا خون جلا رہی ہوں۔ مولوی صاحب خود ہی میری ساس کو بتا دیں گے کہ یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ میں اپنے کمرے میں آ کر بیٹھ رہی تھی۔ تقریباً 1 گھنٹے کے بعد مولوی صاحب بھی میرے کمرے میں آ گئے اور مجھ سے پوچھنے لگے، میری بیٹی تمہیں یہ نکاح قبول ہے؟ میں حیران سی رہ گئی، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ مولوی صاحب نے اس نکاح پر کوئی اعتراض کیوں نہیں کیا؟ میرے ذہن میں یہ خیال آیا تھا کہ میری ساس نے مولوی صاحب کے ہاتھ میں کوئی بھاری نوٹ رکھ دیے ہوں گے، تب میں نے یہ نکاح کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ میں بولی، ہاں مجھے یہ نکاح منظور ہے۔ میں نے اس نکاح کے لیے منظوری اس لیے دے دی تھی کیونکہ میری نظر میں یہ نکاح جائز ہی نہیں تھا، اس نکاح کی کوئی حقیقت نہیں تھی۔ مجھے علم تھا کہ اگر میں اس وقت گھر سے باہر جانے کی کوشش کروں گی تو مجھے جانے نہیں دیا جائے گا، اس لیے میں نے سوچا کہ رات کے اندھیرے میں اس گھر سے ہمیشہ کے لیے بھاگ جاؤں گی۔ خیر نکاح ہو گیا تھا تو میری ساس میرے پاس آئیں اور بولی، بیٹی چلو میں تمہارے شوہر کو تمہارے کمرے میں چھوڑ آتی ہوں۔ میں نے بلا وجہ کے سوال کا جواب نہیں دیا کیونکہ میں نے گھر سے فرار ہونے کا ارادہ بنا لیا تھا۔ خیر میں اپنی ساس کے ساتھ دوسرے کمرے میں جا کر بیٹھ گئی تھی۔ میں فرحاد سے باتیں کرنے لگی تھی۔ میں بولی، فرحاد مجھے معاف کر دینا، میں آپ کی والدہ کو چھوڑ کر فرار ہو جاؤں گی کیونکہ میں ایک خواجہ سرا کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ میں اپنی یادوں میں کھوئی ہوئی تھی۔ جب کمرے کا دروازہ کھلا، وہی خواجہ سرا جس سے میرا نکاح ہوا تھا وہ کمرے میں داخل ہو گیا تھا۔ اس کا حلیہ ویسا ہی تھا، چہرے پر رنگ برنگا سا میک اپ لگا ہوا تھا۔ وہ مجھ پر ایک نظر ڈال کر بولا،
میں ذرا فریش ہو کر آتا ہوں۔ مجھے اس کی آواز بھی سے بھی کراہت محسوس ہو رہی تھی۔ خیر وہ باتھ روم گیا تو مجھے شاور کی آوازیں آنے لگی۔ یقیناً میرا خواجہ سرا شوہر نہا رہا تھا۔ میں نے سوچا اس سے بہترین موقع میرے پاس اور کوئی نہیں ہے، اس لیے میں نے جلدی سے اٹھ کر کھڑی ہو گئی۔ میں نے سادہ سا لون کا سوٹ پہنا ہوا تھا، ایسے میں میرا فرار ہونا نہایت آسان تھا۔ میں جلدی سے کمرے سے باہر نکل گئی تھی، دھیرے دھیرے سے قدم باہر رکھا لانچ عبور کر گئی، یہاں تک کہ میں مین گیٹ تک پہنچ گئی تھی۔ چابیاں تو میرے پاس پہلے سے ہی موجود تھی۔ میں نے جلدی سے گیٹ پر لگا ہوا تالا کھولا۔ اس سے پہلے کہ میں فرار ہونے کی کوشش کرتی، میری کلائی پر ایک مردانہ ہاتھ پڑا تھا۔ میں ایک دم گھبرا کر پیچھے پلٹی۔ میرے سامنے ایک وجیح مرد کھڑا تھا جس کی آنکھوں میں غصہ ہی غصہ تھا۔ میں بہت زیادہ گھبرائی ہوئی تھی۔ میں اپنا ہاتھ چھڑانے کی سر توڑ کوشش کر رہی تھی، مگر اس نے میرا ہاتھ اتنا زور سے پکڑا ہوا تھا کہ میں اس کوشش میں ناکام ہو گئی تھی۔ تب میں چڑھ کر بولی، میرا ہاتھ چھوڑو اور مجھے یہ بتاؤ کہ تم ہو کون؟ وہ مرد بولا، میں تمہارا شوہر ہوں۔ اتنا کہہ کر وہ مجھے گھسیٹتا ہوا اپنے کمرے میں لے گیا۔ میں بولی، تم میرے شوہر نہیں ہو، میری شادی تو ایک خواجہ سرا سے ہوئی تھی۔ یہ شادی اسلام میں جائز نہیں ہے۔ میں نے اپنی ساس کی خوشی کے لیے شادی تو کر لی، مگر میں اسے نبھا نہیں سکتی، اس لیے میں یہ گھر چھوڑ کر بھاگنے والی تھی۔ وہ لڑکا بولا، میرا نام فریال ہے، میں فرحات کا بڑا بھائی ہوں۔ میں ایک خفیہ ایجنسی میں ملازمت کرتا ہوں۔ میرا کام ہے کہ میں ملک میں داخل ہونے والے دوسرے ملکوں کے جاسوسوں کو گرفتار کرتا ہوں۔ میں اپنی شناخت چھپا کر لوگوں میں گھس جاتا ہوں اور ہر انتشار پھیلانے والے شخص کو گرفتار کر لیتا ہوں۔ اسی وجہ سے پچھلے کئی سالوں سے میں اپنے گھر سے بھی دور تھا۔ میں نے اپنی موت کی خبر محلے میں پھیلا دی تھی، اس لیے شادی کے وقت تمہارے گھر والوں کو بھی اس متعلق نہیں بتایا گیا تھا کہ فرحات کا ایک اور بھی بھائی ہے۔ خیر، ماں تو پھر ماں ہوتی ہے۔ میں اپنی والدہ سے ملنے اکثر آ جایا کرتا تھا۔ ایک رات جب تم اپنے گھر سے واپس لوٹ کر آئی تھی، تب میں امی کے ساتھ بیٹھا چائے پی رہا تھا۔ امی نے کہا کہ بھابھی سے مل کر جانا، مگر ایسا نہ کر سکا، اس لیے فرار ہو گیا۔ آج کل میں ایک خواجہ سرا کا روپ ڈھال کر جاسوسی کر رہا ہوں۔ امی کو تمہاری عدت کے پورے ہونے کے بعد یہ خوف ستا رہا تھا کہ تم کہیں اور شادی کر لو گی۔ میری امی کو نہ جانے تم سے اس قدر محبت کیوں ہے، وہ تمہیں کھونا نہیں چاہتی تھیں، اس لیے انہوں نے مجھے ایمرجنسی میں بلا کر ہمارا نکاح کر دیا۔ سمرا، میں جانتا ہوں کہ تم ایک بڑا نقصان برداشت کیا ہے، تم اتنی جلدی نارمل نہیں ہو سکتی، مگر میرا یقین کرو، جب تک تم مجھے دل سے اپنا شوہر قبول نہیں کرو گی، تب تک میں تم پر شادی شدہ زندگی کی ذمہ داریاں نہیں ڈالوں گا۔ رہی بات میری جاب کی، تو اگلے سال میں ریٹائرمنٹ لے لوں گا۔ فرحات کی موت کے بعد یہ میری مجبوری بن چکی ہے۔ خیر، ریٹائرمنٹ کے بعد انشاءاللہ ہم ایک نارمل زندگی گزاریں گے۔ اور ہاں، تم اس طرح سے گھر سے بھاگنے کی کوشش مت کرو، تم یہاں پہلے کی طرح ہی رہ سکتی ہو۔ فریال کی باتیں سن کر میرے دل کو بہت دھاڑس مل گئی تھی۔ میں بولی، فریال آپ کا بہت شکریہ۔ وہ بھی مسکرا دیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے دوسری بار ایک مضبوط سہارا دے دیا تھا۔ مجھے امید ہے کہ فرحات کی یادوں اور فریال کی سنگت میں میری زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ کہانی پسند آئی ہوگی۔ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔